औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लज़ीना, वो लोग जो आतैनाहुम, इसको जरा गौर से देखें। आतैनाहुम, यहाँ पे देखें रूट वर्ड आ रहा है हमारा, क्या है वो? अलिफ ता या। ठीक है, अलिफ ता या इसका रूट वर्ड है। ना का मतलब हम है और हुम उनको। ठीक है, जमा के लिए यूज हुआ है। हा हुमा हुम, हा उसको, हुमा उन दो को, और हुम उन सबको। हमने दी उनको, क्या दी? अल किताब, किताब। यारिफूनहू, या का मतलब वो, आरफा, अरफा से मुराद क्या है? अरफा से क्या मुराद है? बुलंदी को कहते हैं। और यारिफूनहू, हमने क्या किया उनको? वो या फिर हम उर्फ कहते हैं ना, पहचान लेने को, उर्फ फलाना बोल रहे होते हैं हम अक्सर। तो यहाँ पे भी वो यारिफूना हूँ, यारिफू आरफ, उर्फ, उर्फ पहचान लेना। तो हु उसको, किसको? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। देखे, हु जो है ना उसे होता है और हुम उनको होता है। तो ये वाहिद के लिए यूज हो रहा है और ये जमा के लिए यूज हो रहा है। तो हु का जमा क्या है? हुम किसे कहा जा रहा है? यहूदो नसारा को। ठीक है, अल किताब, वो सब पहचानते हैं उसे, किसको? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। कमा जैसा के, यारिफूनहू, या का मतलब वो, आरफा पहचानना, वाव नून जमा के लिए, अबनाहुम अपने बेटों को। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनको, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है, ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। वाह, और इन्ना बेशक, फरीकन एक गिरोह, मिन हम उनमें से, मिन से, हम उनसे, ला यक्तुमूना, ला लिए या अलबत्ता, या का मतलब वो, कातामा छुपाते हैं। वाव नून जमा के लिए यूज हो रहा है। तो अलबत्ता वो छुपाते हैं सब, अल हक, हक को, वाह, और हालांकि, हम यालमून वो सब जानते हैं। अल हक, यही हक है, मेरे रब्बी का, मिन से, रब्बी रब का, तेरे, ये तेरे रब की तरफ से है। फला पस नहीं, फा का मतलब पस, ला का मतलब नहीं, तकून अन्ना, ता का मतलब तुम, कूना हो जा। ठीक है, हम कहते हैं ना कुन फाया कून, ये वो कून वाला कून आ रहा है, हो जा, कुन फाया कून, कुन हो जा, तो बस वो हो जाता है। तो तुम हरगिज ना होना, मिनल मुमतरीन, मिन से, अल मुमतरीन, तो शक करने वाला है। मातारा इसका रूट वर्ड है। या नून जो है वो जमा के लिए, और मुमतरीन, जैसे हम मुफअल के वजन पे बात करते हैं ना, तो ये मुफअल हो रहा है, शक करने वाले। ठीक है, जैसे मुस्लिम होता है ना, सालामा से मुस्लिम, ये मुमतर है, शक करने वालों में से। ये मैं आपको जब फेल फाइल मफूल बताऊंगी तो फिर आपको अरबिक सिखाऊंगी ना, फिर बताऊंगी सारा। अच्छा, यहाँ पे देखें कि वो लोग जो हमने दी उनको किताब, वो सब जानते हैं ऐसे जैसे वो पहचानते हैं अपने बेटों को। बेशक वो एक गिरोह है जिसमें से वो छुपाते हैं, हालांकि हक को वो सब जानते हैं। यही हक है तेरे रब की, बस ना तुम हो जाना शक करने वालों में से। तो अब शक नहीं करना। क्यों शक नहीं करना? क्योंकि शक जो है ना वो आपके अमल को कमजोर कर देता है, वो आपके ईमान को कमजोर कर देता है। असल चीज रुख करना नहीं था, असल चीज थी भलाई, असल चीज थी दीन पे कायम रहना। तो यहाँ पे किसी का भी सेंटर ऑफ लाइफ दीन होता है। दीन किसे कहते हैं? जिंदगी गुजारने का तरीका। ठीक है, और किसी का सेंटर ऑफ लाइफ दुनिया होता है। हमने अपने अंदर झांक के देखना है कि हमारा सेंटर ऑफ लाइफ क्या है। ठीक है, उनका सेंटर ऑफ लाइफ क्या था? यहूद का सेंटर ऑफ लाइफ दुनिया था, उनको दुनिया की अथॉरिटी चाहिए थी, उनको बादशाहत चाहिए थी। लेकिन मुसलमानों का सेंटर ऑफ लाइफ क्या था? अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी किताब। अभी हमने अपने अंदर झांक के देखना है, बीइंग एन उम्मत मुस्लिमा, क्या हम वाकई, अल्लाह हमारा सेंटर ऑफ लाइफ अल्लाह है? ठीक है, डायरेक्शन तो सिर्फ एक मुख्तस की गई ना, कि इबादत तो जरूरी थी ना अल्लाह की। तो सिर्फ मुसलमानों के अंदर इख्तलाफ ना हो, तो इसलिए अल्लाह ताला ने एक डायरेक्शन मुकर्रर की। तो नमाज की जाहिरियत, खाना काबा की तरफ रुख, मुसलसल डायरेक्शन अल्लाह की तरफ।
تو ہم ڈائریکشن تو کس لیے؟ تاکہ ہم سبقت لے جائیں، ہم نیکی میں پہل کریں، اور نہ کہ ہم معاشرے کے ہو کے رہ جائیں۔ تو بیسیکلی ہمیں اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، پھر ہم نیکی اور بدی میں دیکھتے ہیں کہ کیا نیکی کسے کہتے ہیں۔ ہر وہ شریعت، ہر وہ کام جو شریعت اور قرآن کے مطابق ہے نا، نیکی ہے، وہی نیکی ہے۔ آپ کے اور میرے مطابق جو ہے نیکی نیکی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اگر یہ سمجھتی ہیں، یا میں اگر، ٹھیک ہے، آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جی نظر کا خالی پردہ ہوتا ہے، تو یہ نیکی نہیں ہے۔ جو پردہ اللہ نے بتایا نا، وہی اصل میں نیکی ہے۔ جو آپ کو شریعت بتاتی ہے نا یہ پردہ ہے، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج کے دور میں ایسا نہیں ہو سکتا، آج کے دور میں ہمیں ماڈریٹ اسلام، ڈیموکریسی اور سب کو لے کے چلنا پڑے گا، تو ہم تو قرآن میں خود پڑھتے ہیں کہ اگر تم جو ہو ہجوم کو فالو کرو گے، زیادہ کو فالو کرو گے، تو تم تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ تو جمہوریت میں کیا ہوتا ہے کہ میکسیمم لوگ ووٹ دیتے ہیں اور پھر ایک بندہ چن کے آتا ہے۔ اس طریقے سے تو ہم کسی ادارے کا سربراہ نہیں چنتے جس طریقے سے ہم اپنے لیڈرز چنتے ہیں مسلم کنٹریز میں، ٹھیک ہے؟ کبھی کسی ادارے کا سربراہ دیکھا ایسے چنتے ہوئے کہ ووٹنگ سسٹم پہ آپ اسکول کا پرنسپل چن لیں؟ ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا نا۔ تو اسلامک مملکت کا سربراہ اس طرح سے چنا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جس کو نہ شریعت کا پتہ ہے، جس کو نہ دین کا پتہ ہے، جس کو نہ کچھ ہے۔ تو اصل میں ہم یہاں پہ، یہ ہے آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہوگی۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے سب سے پہلے شریعت اپنے گھر پہ نافذ کرنی ہے، اپنے جسم پہ نافذ کرنی ہے، اپنے 6 فٹ کے 5 فٹ کے قد پہ نافذ کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو کہنے کہ تم ان میں سے نہ ہو جانا، ٹھیک ہے؟ وہ کیا چاہتے ہیں؟ ان کا مقصد کیا ہے؟ وہ چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دین پہ آ جائیں۔ اب دیکھیں یہود و نصارہ کی کیا چپکلش تھی، وہ کہتے تھے، دیکھیں اب اللہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کو ایسے جانتے ہیں، وہ ایسے جانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ وہ آئے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مانتے ہیں آپ اللہ کے آخری رسول، ہماری کتابوں کے اندر لکھا، ان کے علماء آئے تھے، لیکن شریعت ہماری ہوگی، ٹھیک ہے؟ آپ کی نہیں ہوگی، شریعت ہماری ہوگی، ٹھیک ہے؟ دین ہمارا ہوگا صرف، اور ہم اس کے بدلے میں آپ کو سب کچھ دیں گے۔ ہم آپ کو سونے کے پہاڑ دیں گے، عورتیں دیں گے، بہترین بہترین بیویاں دیں گے، سب کچھ دے دیں گے، لیکن شریعت ہماری ہوگی، کیونکہ خدا آپ کا بھی وہی ہے، خدا ہمارا بھی وہی ہے۔ حضرت جبرائیل ہی آپ پہ وہی لے کے آتے ہیں، وہی ہمارے نبیوں پہ لے کے آئے۔ حضرت ابراہیم کی آپ بھی اولاد ہیں، ہم بھی اولاد ہیں۔ تو پھر کہاں پہ اختلاف تھا؟ شریعت پہ، دین پہ، گیٹ اپ پہ، اٹھنے بیٹھنے پہ، سونے جاگنے پہ، عبادتوں پہ، یہ تھا دین ہمارا، ٹھیک ہے؟ آج ہم کیا کہتے ہیں؟ دین ہر کسی کا، بھائی دین کے معاملے میں نہیں بولو، تو بھائی شادی بھی اکیلے کر لینا، کیوں پورا ہجوم اکٹھا کر؟ ٹھیک ہے؟ جب سوسائٹی کی بات آتی ہے، جب اکٹھے مل کے ڈانس کرنے کی